व बरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने क़ारी के एतबार से वक्फ़ की क़िस्मों के बारे में पढ़ा। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है महल वक्फ़ का बयान। तो सबसे पहले आप अपनी कॉपी पर इस टॉपिक की हेडिंग को नोट कर लीजिए। आज हम इंशाअल्लाह महल वक्फ़ के बारे में जानने वाले हैं। सबसे पहले आसान अल्फाज में याद रखें कि महल वक्फ़ किसे कहा जाता है। महल वक्फ़ यानी वक्फ़ करने की जगह, यानी जहाँ पर आप वक्फ़ करते हैं उसे हम कहते हैं वक्फ़ की जगह, यानी महल वक्फ़। आसान अल्फाज में याद रखें, महल वक्फ़ यानी वक्फ़ करने की जगह। और महल वक्फ़ का पहचानना बहुत ही ज़्यादा अहम है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि वक्फ़ जो है ये बेमौका ना हो। और महल वक्फ़ का पहचानना याद रखिएगा अरबी जानने पर मौकूफ़ है। लिहाजा उलमाए किराम ने औक़ाफ़ की अक़साम मुतय्यन करके कुरान मजीद में उनकी निशानियाँ जो है वो वज़ा फरमा दी हैं। बाकी आयतों के अंदर यानी बाकी आयतों के मकामात अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से सैयदना हुज़ूर अकरम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने मुक़र्रर फरमाए हैं, लेकिन ये वक्फ़ की गर्ज़ से नहीं है, इसको याद रखिएगा। गोया आयात पर सुन्नत की नीयत से वक्फ़ कर सकते हैं, लेकिन आयात पर वक्फ़ फरमाने को आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का दायमी मामूल समझना या हमेशा आयत पर वक्फ़ करना और इसके ख़िलाफ़ पढ़ने को गलत कहना सही नहीं है, क्योंकि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम से आयात का वसल भी साबित है। तो अगर शौक़ सुन्नत हो या कोई ज़रूरत हो तो आयात पर वक्फ़ करें, वरना माना के लिहाज से ही वक्फ़ करना बेहतर होता है, क्योंकि हमने शुरू में आपसे कहा है कि इस वक्फ़ का जो ताल्लुक़ होता है ये मानवी और लफ्ज़ी दोनों एतबार से होता है। ठीक है जी। लेकिन उलमाए किराम ने हमारे लिए आसानी की है, क्योंकि कुछ ऐसे लोग होते हैं जो अरबी को नहीं जानते, जिनको अरबी ज़ुबान नहीं आती, तो उनके लिए आसानी है, वो रमूज़ को पहचानते हैं। लेकिन ये रमूज़ जो होते हैं ये कुछ कवी होते हैं और कुछ कमज़ोर होते हैं, यानी कुछ मुअतबर होते हैं और कुछ गैर मुअतबर होते हैं। तो उस हवाले से उलमाए किराम ने बड़ी मेहनत की है और इन रमूज़ औक़ाफ़ को आपने सामने रखा हुआ है, पेश किया है, किताबों के अंदर जो है मेंशन किया हुआ है, तो आपको इससे वक्फ़ का पहचानना आसान हो जाता है। तो याद रखिए, महल के एतबार से वक्फ़ की क़िस्में हैं, इसको याद रखिएगा। और उनकी रमूज़ जो है वो मुतअद्दिद हैं, जिनमें 4 कवी और मर्तबा में बड़ी हैं। याद रखिएगा, 4 कवी हैं और मर्तबे में बड़ी हैं। और वो 4 कौन सी हैं वो मैं इंशाल्लाह एक एक करके आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ, क्योंकि इसको आपने समझना बहुत ज़रूरी है। तो याद रखिएगा, आसान अल्फाज में मैंने कहा कि महल के एतबार से वक्फ़ की क़िस्में और उनकी रमूज़ मुतअद्दिद हैं, जिनमें से 4 कवी हैं और मर्तबे में बड़ी हैं। और वो 4 कौन सी हैं? सबसे पहली आप लिखना शुरू करें, जिसे हम कहते हैं वक्फ़ अहसन। वक्फ़ अहसन, अहसन से क्या मुराद? यानी अच्छा वक्फ़, बेहतरीन वक्फ़, यानी पक्की आयत जिस पर लाम अलिफ वगैरह ना हो। यानी कोई ऐसी आयत है जिस पर लाम अलिफ का सिंबल ना हो। और ये लाम अलिफ वाला सिंबल क्या माना देता है? लाम अलिफ का माना होता है नहीं। और आप देखते हैं कुरान की आयतों में कहीं पर लाम अलिफ लिखा होता है, या तो इस गोल आयत के निशान के ऊपर लिखा होता है या आयत के बीच में लिखा हुआ होता है। तो वक्फ़ अहसन यानी पक्की आयत जिस पर लाम अलिफ वगैरह ना हो, ऐसी आयत पर वक्फ़ करना बहुत ही बेहतर है। जैसे मालिकी यौमिद्दीन। अब मालिकी यौमिद्दीन के बाद आप देखेंगे अमूमन आपको तौ का सिंबल मिलता है, तो मालिकी यौमिद्दीन पर जब आप वक्फ़ करेंगे तो ये वक्फ़ अहसन है। या इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, और नस्तईन के बाद भी तौ का सिंबल है, तो वहाँ पर भी आप अगर वक्फ़ करेंगे तो वक्फ़ अहसन है। ठीक है जी। या इसी तरीके से सूरह बकरा में देखेंगे हुमुल मुफ्लिहून, या इसी तरीके से अज़ाबुन अज़ीम या मालिकी यौमिद्दीन। आप देखते हैं कुरान के अंदर, अगर मैं आपको आयत दिखा दूं तो इंशाल्लाह बात आपको समझ में आ जाएगी। ये देख लीजिए, जैसे हमारे पास है सूरह फातिहा, आप देख सकते हैं जब हम पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन, तो मालिकी यौमिद्दीन पर जब आप वक्फ़ करते हैं तो ये वक्फ़ अहसन कहलाता है। आप यहाँ पर वक्फ़ कर सकते हैं, लेकिन अब ऐसा नहीं है कि आप इसको आगे मिलाकर नहीं पढ़ सकते, हम मिलाकर भी पढ़ सकते हैं, लेकिन वक्फ़ अहसन होने की वजह से हम यहाँ पर क्या करते हैं?
वक्फ करते हैं। या इसी तरीके से आप देखते हैं आगे इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो आगे तौ का निशान आ गया, तो यहाँ पर भी अगर आप वक्फ करेंगे तो ये वक्फ अहसन कहलाएगा। तो ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह आपने याद रखनी है। इसी तरीके से अगर आप सूरह बकरा में देखेंगे वहाँ पर भी आपको मिल जाता है। जैसे हमारे पास सूरह बकरा है, ये देख लीजिए, ध्यान से देखिएगा, एक मिनट, हाँ, जैसे हमारे पास ये है उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, हुमुल मुफ्लिहून पर आप क्या करते हैं, वक्फ करते हैं। तो यहाँ पर भी वक्फ करने को वक्फ अहसन कहा जाता है, ठीक है जी। या इसी तरीके से आप देखते हैं उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, तो ये वाली आयत देख रहे हैं, रब्बिहिम पर आप वक्फ नहीं करते बाज़ औक़ात, क्योंकि क़ाफ का सिंबल है और ये ज़्यादा कवी रमूज़ भी नहीं है, तो आप मिलाकर इसको पढ़ते हैं, मुफ्लिहून पर वक्फ करते हैं। और बाज़ औक़ात आप देखते हैं कि इस मुफ्लिहून पर कुछ मुसहफ़ के अंदर कोई सिंबल मिलता है, कोई सिंबल नहीं मिलता। बाज़ औक़ात किसी मुसहफ़ के अंदर जो है ऐसा सिंबल मिलता है, सौद, लाम और या का, लेकिन तब भी हम यहाँ पर क्या करते हैं, इस वक्फ़ ताम को देखकर वक्फ करते हैं। तो ये हो गया आपका वक्फ़ अहसन, ठीक है जी। तो वक्फ़ अहसन जो होता है ये अमूमन होते हैं वो रमूज़ जिन पर लाज़िम रुकना होता है। जैसे तौ का सिंबल आ गया कहीं पर, ठीक है जी, तौ का सिंबल आ गया तो आप यहाँ पर रुकेंगे। या इसी तरीके से आप देखते हैं आयत नंबर 7 के अंदर ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम, अब समइहिम पर आप देखेंगे वहाँ पर तौ का निशान है, ठीक है जी। जब आप वहाँ पर रुकते हैं, ये देखिए ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम, तो यहाँ पर तौ का निशान जब आ गया तो ये कहलाता है वक्फ़ मुतलक़। तो वक्फ़ मुतलक़ पर आप क्या करते हैं, स्टॉप करते हैं। वक्फ़ अहसन है तो आप यहाँ पर इसको देखकर रुकते हैं, लेकिन जो क़ुर्रा हज़रात होते हैं वो इसको देखकर नहीं रुकते, यानी वो माना के एतबार से क्या करते हैं, इसको समझते हैं और यहाँ पर वसल करते हैं। तो इसीलिए मैंने कहा कि वक्फ़ का जो ताल्लुक़ है ये लफ्ज़ी और मानवी एतबार से होता है, और इसका समझना, इसका पहचानना अरबी ज़ुबान पर मौक़ूफ़ है। लेकिन हम सब अरबी नहीं जानते, अजमी लोग अक्सर अरबी नहीं जानते, तो उनके लिए यहाँ पर ये रमूज़ औक़ाफ़ दिए गए होते हैं, उलमाए किराम ने वज़ा कर रखे हैं, तो इनको देखकर हमने रुकना होता है, तो माना की ख़राबी नहीं आती। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम, तो इसको मिलाकर भी पढ़ा जा सकता है, लेकिन तौ देखने के बाद आप यहाँ पर वक्फ़ भी कर सकते हैं। तो बात समझ में आ गई। तो पहली किस्म आपने क्या समझ ली, वक्फ़ अहसन, ठीक है जी। चलिए उसके बाद दूसरी जो हमारी आती है इसके अंदर, उसको ध्यान में रखिएगा, वो हो गया हमारा जिसको हम कहते हैं वक्फ़ लाजिम, ठीक है ना। ये भी कवी होती है, वक्फ़ लाजिम। बस ये आपको याद रखनी है ये चीज़ें इंशाअल्लाह, क्योंकि आगे मैं रमूज़ औक़ाफ़ आपको मज़ीद पढ़ाऊँगा इंशाअल्लाह। ये सिर्फ आपको अपने जहन में रखनी है ये चीज़ें कि ये चीज़ें भी होती हैं कुरान के अंदर, यानी ये एक थ्योरी के तौर पर मैं आपको ये चीज़ समझा रहा हूँ। तो अगर आप चाहें तो इसको लिख सकते हैं, अगर नहीं लिखना चाहते लेकिन जहन में ये चीज़ें इंशाअल्लाह रख लीजिए। अच्छा, दूसरी जो किस्म है वो है वक्फ़ लाजिम। वक्फ़ लाजिम किसे कहा जाता है भाई, और इसकी अलामत आपको मालूम होगी, इसकी अलामत होती है मीम। बाज़ औक़ात कुरान में ऐसा खड़ा मीम लिखा होता है, या बाज़ औक़ात आप देखिए ऐसा मीम लिखा होता है, तो ये होता है आपका वक्फ़ लाजिम, और इस जगह वक्फ़ करना ज़रूरी है, लाजिम है। सूरह बकरा में आप देखते हैं आयत नंबर 8 के अंदर, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम व मिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरि व मा हुम बिमुमिनीन। तो बिमुमिनीन पर आयत भी ख़त्म हो रही है और वहाँ पर ऊपर आपको मीम का सिंबल भी मिल रहा है, ठीक है जी। जैसे हमारे पास आयत करीमा मौजूद है, इंशाअल्लाह इसको आप देख सकते हैं, ठीक है जी। जैसे हमारे पास ये देखिए, हाँ, ये हमारे पास आयत करीमा है, वमिनन नासि मन यक़ूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरि व मा हुम बिमुमिनीन। तो जब बिमुमिनीन पर आप रुके तो यहाँ पर आप देख रहे हैं आयत भी है, लेकिन आगे क्या है, मीम का सिंबल है, और ये मीम आपका होता है वक्फ़ लाजिम। तो इस पर लाजिमन आपने क्या करना होता है, वक्फ़ करना होता है। तो ये जो वक्फ़ लाजिम है ये भी क्या है, ये भी कवी वक्फ़ है, यानी इस पर रुकना लाजिम है, ज़रूरी है। दूसरी किस्म समझ में आ गई। उसके बाद जो तीसरा है उसे हम कहते हैं वक्फ़ मुतलक़। क्या, मुतलक़। वक्फ़ मुतलक़ जो होता है इसका सिंबल क्या है भाई, इसका सिंबल है तौ। ये जो तौ आप देखते हैं कुरान के अंदर, चाहे आयत के दरमियान में आ जाता है या गोल आयत के निशान के ऊपर आ जाता है, तो इस जगह वक्फ़ करना क्या है, बेहतर है। उलमाए किराम ने इस जगह वक्फ़ करने को क्या बताया है, बेहतर बताया है, और आपको यहाँ पर वक्फ़ करना चाहिए, ठीक है इंशाअल्लाह। जैसे सूरह आल इमरान की आयत नंबर 2 है,
اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم، حالانکہ ہو کے بعد وہاں پر لام الف کا نشان ہے، تو ہم ملانے کی صورت میں کیا پڑھتے ہیں؟ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. تو قیوم کے بعد آپ دیکھیں گے آیت بھی مکمل ہو رہی ہے اور طا کا نشان بھی ہے. ٹھیک ہے جی. تو اگر یہ آیت آپ دیکھیں تو انشاءاللہ بات مزید سمجھ میں آ جائے گی. جیسے ہاں یہ دیکھ لیجئے کیا ہے بھائی، شروع میں دیکھیے پہلی آیت سورہ آل عمران کی پہلی آیت دیکھیں کیا ہے بھائی، الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. تو قیوم کے بعد آیت کا نشان بھی ہے اور اوپر وقف مطلق ہے، تو یہاں پر آپ وقف کریں گے کیونکہ یہ کرنا بہتر ہے. پھر اسی میں آپ دیکھیں گے آیت نمبر 4 من قبل ہدی للناس وانزل الفرقان. تو فرقان کے بعد آپ کو طا مل رہا ہے، کہاں ہے بھائی ذرا ڈھونڈیے. جیسے ہماری آیت نمبر 4 یہ دیکھیے یہ آ گیا بھائی، یہاں آ گیا من قبل ہدی للناس وانزل الفرقان. اب جب فرقان پہ جب آپ پہنچے تو آپ نے کیا دیکھا، فرقان کے بعد یہاں پر طا کا سمبل ہے. ٹھیک ہے نا، حالانکہ 5 کا ہندسہ بھی ہے یہاں پر، لیکن اس کے اوپر جو اصل حرکت ہے اس کا اعتبار کیا جاتا ہے. تو طا آ گیا، وقف مطلق ہے تو یہاں پر آپ وقف کرتے ہیں اور اس کے بعد اعادہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. جب یہاں پر قوی وقف آ گیا، قوی رموز اوقاف میں سے کوئی ایک علامت آ گئی تو اب وہاں پر اعادہ نہیں کیا جاتا بلکہ ابتدا کی جاتے ہیں آگے سے. تو فرقان پر رکے، طا کو دیکھ کر پھر آگے سے پڑھا ان الذین کفروا بآیات اللہ لہم عذاب شدید. پھر شدید کے بعد بھی طا ملتا ہے آپ کو، کہاں ہے بھائی یہ دیکھ لیجئے، شدید کے بعد بھی طا ملے گا. پھر واللہ عزیز ذو انتقام. تو ذو انتقام کے بعد بھی آپ کو وہاں پر کیا مل رہا ہے، طا مل رہا ہے. لیکن قرآن کے اندر دیکھیں گے طا مل رہا ہے لیکن یہاں پر تو ہے نہیں، لیکن قرآن کے اندر آپ کو طا ملے گا. تو غرض میرا کہنے کا یہ ہے کہ یہاں پر آپ کیا کریں گے، رکیں گے. ٹھیک ہے جی. اب آپ دیکھیں گے کہ معنی کے اندر کوئی خرابی نہیں آتی. ٹھیک، جب آپ اس آیت کو پڑھیں گے یعنی اس سے پہلے لوگوں کی ہدایت کے لیے اور اللہ نے فرقان اتارا. اگر آپ اس کو دھیان سے دیکھیں، ترجمے کے حساب سے دیکھیں، اگر آپ عربی کو سمجھتے ہیں تو جیسے آپ یہاں پر دیکھیں گے یہ ہماری آیت ہے، جیسے من قبل ہدی للناس وانزل الفرقان. آپ نے یہاں پر وقف کیا تو معنی کیا بنا، اس سے پہلے لوگوں کی ہدایت کے لیے اور اللہ نے کیا اتارا، فرقان اتارا. بات ختم ہوگی تو وقف کر دیا. اس کے بعد کیا ہے، الگ ایک بات آ رہی ہے، ان الذین کفروا بآیات اللہ لہم عذاب شدید. بے شک جن لوگوں نے اللہ کی آیات کا انکار کیا ان کے لیے عذاب ہے. کون سا عذاب، سخت عذاب ہے. ختم ہوگی بات. اور اس کے بعد الگ بات آ گئی واللہ عزیز ذو انتقام، یعنی اللہ تعالی زبردست ہے، انتقام لینے والا ہے. تو الگ الگ باتیں آ گئی. تو اگر آپ یہاں پر ہر جگہ وقف کریں گے تو معنی کے اندر کوئی خرابی پیدا نہیں ہوگی. تو آپ کو چاہیے کہ آپ طا کے نشان کو دیکھیں تو وہاں پر کیا کریں، وہاں پر رک جائیں. اسی طریقے سے پھر اسی میں آپ دیکھتے ہیں آیت نمبر 5 کے اندر، وہاں پر بھی آپ کو ملتا ہے ان اللہ لا یخفی علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء. یہ بھی آیت ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ ہو گیا ہماری تیسری قسم. چلیے جی، بس تھیوری کے اعتبار سے اس کو یاد رکھیں، لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. چوتھا جو ہے وہ ہے ہمارا وقف جائز. کیا ہے، وقف جائز. یہ جو وقف جائز ہے اس کا سمبل جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جیم، اور قرآن میں ہر جگہ آپ نے دیکھا ہوگا. یعنی یہ جوازی وقف ہے. جوازی سے مراد چاہے آپ اس وقف کی علامت پر رکیں یا نہ رکیں، یہ جوازی ہے. یعنی وقف جائز اس کو اسی لیے کہا جاتا ہے. تو اس جگہ وقف کرنا جائز ہے. ٹھیک ہے، جیسے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 11 کے اندر ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کدأب آل فرعون والذین من قبلہم کذبوا بآیاتنا. تو بآیاتنا کے بعد وقف جائز ہے. پھر اس کے بعد آگے آتا ہے فأخذہم اللہ بذنوبہم. پھر بذنوبہم کے بعد وقف مطلق ہے، طا کا سمبل ہے واللہ شدید العقاب. پھر آیت ختم ہو رہی ہے. تو بآیاتنا کے بعد وقف جائز آ رہا ہے. تو اگر آپ یہاں پر رکنا چاہیں تو رک سکتے ہیں، اگر وصل کرنا چاہیں تو وصل کر سکتے ہیں. جیسے والذین من قبلہم کذبوا بآیاتنا فأخذہم اللہ، تو پھر آپ وصل بھی کر سکتے ہیں. لیکن عموماً آپ دیکھیں گے قراء حضرات بآیاتنا پر کیا کر رہے ہیں، وقف کر رہے ہیں. تو ہمارے پاس آیت موجود ہے، انشاءاللہ اس کو دیکھ لیجئے، بات سمجھ میں آ جائے گی. دیکھیں کیا ہے بھائی، دیکھیے جی کدأب آل فرعون والذین من قبلہم کذبوا بآیاتنا. تو بآیاتنا کے بعد یہاں پر کون سا سمبل آ گیا،
جیم کا سمبل آ گیا، وقف جائز ہے تو آپ یہاں پر وقف کرتے ہیں۔ پھر آگے سے پڑھتے ہیں فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ، پھر وقف مطلق ہے تو یہاں پر رکتے ہیں وَاللَّهُ شَدِيدُ الْعِقَابِ۔ اور اگر آپ معنی کریں گے یعنی كَدَابِ آلِ فِرْعَوْنَ وَالَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، ان کے ساتھ بھی ویسا ہی معاملہ ہوگا جیسا کہ آل فرعون اور ان لوگوں کے ساتھ ہوا جو ان سے پہلے گزرے، انہوں نے بھی ہماری آیات کو جھٹلایا تھا، انہوں نے بھی ہماری آیات کو جھٹلایا تھا۔ کذبوا بآیاتنا، جھٹلایا تھا انہوں نے، بآیاتنا ہماری آیات۔ یہاں تک بات کلیئر، معنی سمجھ میں آ گیا۔ پھر آگے دیکھیے الگ ایک معنی آ رہا ہے فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ، تو اللہ نے پکڑا ان کو ان کے گناہوں کی پاداش میں، اور اللہ سزا دینے میں بہت سخت ہے۔ تو پھر الگ ایک بات آ گئی، تو معنی کے اندر کوئی خرابی نہیں آئی اگر آپ بآیاتنا پر کیا کرتے ہیں، وقف کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے اسی سورہ آل عمران کی آیت نمبر 15 میں آپ کو ملتا ہے قُلْ أَأُنَبِّئُكُمْ بِخَيْرٍ مِّن ذَلِكُمْ، پھر ذَلِكُمْ کے بعد وقف مطلق تو کا سمبل، لِلَّذِينَ اتَّقَوْا عِندَ رَبِّهِمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَأَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ۔ پھر بالعباد کے بعد آیت بھی آ رہی ہے اور وقف جائز بھی آ رہا ہے، تو پھر آپ یہاں پر وقف کریں اس آیت پر، یا آگے دوسری آیت کو پڑھنا شروع کریں، تو کوئی اس میں حرج نہیں ہے، آپ ایسا کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ رموز اوقاف اس سے پہلے بھی آپ نے سارے پڑھے ہیں، تو ان پر آپ نے اس طریقے سے وقف کرنا ہے، جیسے قُلْ أَأُنَبِّئُكُمْ بِخَيْرٍ مِّن ذَلِكُمْ، پھر یہاں پر وقف مطلق تو رکنا ہے لِلَّذِينَ اتَّقَوْا عِندَ رَبِّهِمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَرِضْوَانٌ مِّنَ اللَّهِ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ۔ تو بالعباد کے بعد وقف جائز جیم کا سمبل آ گیا، تو یہاں پر آپ رکیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ کیا کریں گے، آپ اس طریقے سے یاد رکھیں گے، اپنے ذہن میں رکھیں گے کہ یہ جو 4 قسمیں میں نے آپ کو بتائیں یہ قوی ہیں، کیا ہیں، یہ قوی ہیں اور معتبر ہیں۔ یعنی یہ جو 4 قسمیں میں نے آپ کو بتائی، وقف احسن، وقف لازم، وقف مطلق اور وقف جائز، یہ جو 4 اوقاف آپ کو میں نے بتائے ہیں، تو یہ سارے کے سارے کیا ہیں، معتبر ہیں، یہ سارے کے سارے قوی ہیں۔ تو ان کو انشاءاللہ آپ نے اسی طریقے سے قرآن کے اندر یاد رکھنا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اور ایک اور چیز یاد رکھیں کہ علامات قویہ پر وقف کے بعد ابتدا کی جائے گی، اعادہ نہیں کیا جائے گا۔ جب بھی ان اوقاف پر آپ کیا کریں گے، وقف کریں گے، تو آپ نے پھر اعادہ نہیں کرنا ہے، یعنی آپ نے کسی ایسے سمبل پر وقف کیا جو قوی تھا، اور قوی آپ کو معلوم ہو گیا، یا وقف احسن، وقف لازم، وقف مطلق، وقف جائز، اگر آپ نے ان پر وقف کیا اس کے بعد اعادہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ ابتدا کی جائے گی، یعنی ابتدا سے مراد آگے سے شروع کیا جائے گا۔ ٹھیک ہے نا، البتہ ضعیف علامت پر ضرورتاً وقف کے بعد عربی جاننے والے قاری کو کیا کرنا ہوتا ہے، یعنی مناسب اور مفید جگہ سے اعادہ کرنا چاہیے، اور غیر عربی جاننے والا شخص ما بعد سے ابتدا کر سکتا ہے، کیونکہ ایسے اعادہ سے ابتدا بہتر ہے جس سے کلام میں بے ربطی نہ ہو۔ تو مجھے امید ہے آپ نے یہ علامات اپنے ذہن میں رکھ لی ہوں گی، اور یہ جو 4 قسمیں میں نے آپ کے سامنے بیان کی، ان کو انشاءاللہ آپ نے ایز اٹ از یاد کرنا ہے۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ، کیونکہ یہ جو علامات ہیں یہ آپ کو قرآن کے اندر ہر جگہ ملیں گی، اور جب آپ کو یہ ہر جگہ ملیں گی تو آپ نے ان پر وقف کرنا ہے۔ ٹھیک ہے جی، اور اس کے بعد ابتدا کرنی ہے۔ لیکن اگر آپ عربی جانتے ہیں تو آپ پھر وصل بھی کر سکتے ہیں، اور آپ پھر اعادہ بھی کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ، دونوں چیزیں آپ کر سکتے ہیں معنی کے اعتبار سے۔ تو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ آپ اپنے ذہن میں وقف کے حوالے سے رکھ لیجئے گا۔ تو مجھے امید ہے آپ کو یہ کلاس اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کلاس میں شیئر کر دیجئے۔ ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن و حفاظت میں رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جان جان سے بھی پیارا ہے، جان جان سے بھی پیارا ہے، رہنما مصطفیٰ ہمارا ہے، رہنما